आता है बुखारी शरीफ के इसी मकाम पर मुबारक अल्फाज हैं हदीस पाक के, फ़अअलमुना हुवा अबू बकर, कि हम 1,14,000 से लेकर 1,40,000 तक महबूब करीम अलैहिस्सलाम के जितने प्यारे सहाबा किराम हैं, हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं आलमुना हुवा अबू बकर, हम तमाम महबूब के गुलामों में सबसे बड़ी इल्म वाली हस्ती हैं तो हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ात बाबरकात हैं। लिहाजा महबूब अलैहिस्सलाम का वो फरमान सुनते ही कि अल्लाह ताला के उस अब्द मुख्तार ने अल्लाह की मुलाकात को पसंद फरमा लिया दुनिया के मुकाबले में, फ़बका अबू बकर, हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु बेइख्तियार हो गए, ज़ारो कतार रोने लग गए, अपनी हालत पर कंट्रोल न रख सके, मगलूबुल हाल हो गए। महबूब करीम अलैहिस्सलाम ने फौरन रुए सुखन उनकी तरफ फेर दिया और मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्ना मिन अमन्निन नास अलैया फी सुहबतिही व मालिही अबा बकर, हमारे तमाम के तमाम प्यारे सहाबा किराम और गुलामों में अपनी जात के हवाले से और अपने माल के हवाले से मेरी सबसे ज्यादा खिदमत करने वाली हस्ती हैं तो मेरे प्यारे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के मुतल्लिक ये फरमाया तो हजरत अबू सईद फरमाते हैं कि मैं अपने दिल में ये कहने लग गया कि माले अबी बकर, हजरत अबू बकर सिद्दीक को क्या हुआ। महबूब अलैहिस्सलाम ने तो मुतलकन एक अल्लाह के महबूब बंदे का जिक्र फरमाया जिनको जिंदगी ये दुनियावी और विसाल अक़दस के दरमियान इख्तियार अता फरमाया गया, और उस अब्द मुख्तार ने अल्लाह की मुलाकात को और विसाल अक़दस को पसंद फरमा लिया। हजरत अबू बकर क्यों रोने लग गए हैं? फरमाया जब पीर की दोपहर को हमारे प्यारे आके करीम अलैहिस्सलाम का विसाल अक़दस हो गया तो हम इस नतीजे पर पहुंचे कि फ़अअलमुना हुवा अबू बकर, हम में सबसे बड़ी इल्म वाली हस्ती हजरत अबू बकर सिद्दीक की ज़ात बाबरकात है, क्योंकि अल मुखय्यर हुवा नबी अलैहिस्सलाम, जिस हस्ती के इख्तियार का जिक्र हो रहा था उससे मुराद तो खुद महबूब अलैहिस्सलाम की ज़ात बाबरकात थी। तो अलगरज हर नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने विसाल अक़दस से पहले इख्तियार अता फरमाया। इसी तरह बुखारी शरीफ दूसरी जिल्द सफ़ा 962 963 किताबुल रिकात के बाबु तवाज़ो में हुजूर सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी सही सनद हदीस कुदसी है कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है इज़ा अहबब्तहु, जब मैं किसी अपने मुकर्रब और मकबूल बंदे से मोहब्बत फरमाने लग जाता हूँ तो मैं अल्लाह पाक उस मकाम महबूबियत पर फाइज अपने बंदे को जहाँ और मकामात से नवाजता हूँ उनमें से एक मकाम ये भी अता फरमाता हूँ कि मा तरद्दु फी शैइन व अना फाइलुहु कतरद्दुदी मिन नफ्सिल मोमिन हुवा यकरहुल मौता व अना अकरहु मसाअतहु। फरमाया मैंने अपने कामिल औलिया को ये मकाम अता फरमाया है कि उनके विसाल का वक्त आ जाए, वह हुवा यकरहुल मौत, लेकिन अभी अगर वो विसाल ना पाना चाहते हो तो मुझे अल्लाह पाक का बाकी तमाम के मुतल्लिक कानून है। कुरान पाक ने बयान फरमाया फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्ताखिरून साअतम वला यस्तक़दिमून, कि आम लोगों की वफात का वक्त आए एक सेकंड भी और लहजा भी आगे और पीछे नहीं हो सकते, एग्जैक्ट टाइम पर उनकी रूह को कब्ज कर लिया जाता है। लेकिन फरमाया ये आम बंदा नहीं, अहबब तो हुई से मैं मोहब्बत कर रहा हूँ, ये मेरा अब्दे महबूब है, इट इज द स्पेशल केस। फरमाया मैं मलकुल मौत हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म जारी कर देता हूँ कि ये मेरा खास बंदा है, इसके बारे में मेरा खुसूसी कानून है, अकरहु मसाअतहु, जिस चीज को ये पसंद करेगा मैं अल्लाह भी उसी चीज को पसंद करूंगा। इसलिए कोशिश की जाए कि जो अल्लाह के मुकर्रब और महबूब बंदे हों बंदा उनकी निगाह में पसंदीदा हो जाए। जिस चीज को अल्लाह के मकबूलीन पसंद करें अल्लाह भी उस चीज को पसंद फरमाने लग जाता है, और जिस चीज को मेरा प्यारा बंदा नापसंद करता है मैं अल्लाह पाक भी उस चीज को नापसंद करता हूँ। फरमाया जब वो अभी विसाल को पसंद नहीं फरमा रहा तो मैं अल्लाह पाक क्यों उसके लिए मौत का हुक्म जारी करूंगा। जितना अब्दे महबूब चाहता है अल्लाह ताला उसकी रदा के मुताबिक और खुशी के मुताबिक उसकी दुनियावी उम्र में उतना इजाफा फरमा देता है। जब हजरात उम्महातुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन्ना अजमईन पर वाज़ेह हो गया कि महबूब करीम अलैहिस्सलाम ने आलम दुनिया की बजाय अल्लाह पाक की मुलाकात को पसंद फरमा लिया है, और इस हवाले से भी हजरत सैयदना अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की औलाद अमजाद के अजीम मुहद्दिस इमामुल मुहद्दिसीन इमाम जमालुद्दीन अब्दुर रहमान इब्ने जौजी जो बगदाद शरीफ में 597 हिजरी में विसाल फरमा रहे हैं, आपकी अल वफा शुरा आफाक किताब है सीरत तय्यबा के ऊपर आप देखेंगे कि ये हदीस पाक जय्यद असनाद के साथ मौजूद है कि हमारे आके करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हमने तो अपने विसाल अक़दस को भी पसंद फरमाया तो अपनी उम्मत के साथ मोहब्बत की वजह से।
فرمایا جب تک ہم نے یہ دیکھا کہ عالم دنیا میں ہمارا تشریف فرما رہنا امت کے حق میں بہتر ہے، ہم نے دنیاوی حیات طیبہ کو پسند فرمائے رکھا، اور جب ہم نے یہ دیکھا کہ اب ہمارا وصال اقدس فرما جانا ہماری امت کے حق میں بہتر ہے، ہم نے اپنے وصال اقدس کو پسند فرما لیا۔ امت اتنی پیاری ہے، چنانچہ اس حدیث پاک کے مبارک الفاظ ہیں، حیاتی خیر لکم و وفاتی خیر لکم، میری دنیاوی حیات طیبہ بھی تمہارے لیے بہتر ہے، اور اب میرا وصال اقدس کو پسند فرمانا یہ بھی میرے امتیوں تمہارے حق میں بہتر ہے۔ ورنہ اب ہم قرآن پاک وصال اقدس سے 2.5 مہینے پہلے مکمل ہو گیا، شریعت مبارکہ کے تمام بنیادی اصول ضابطے جن کی روشنی میں علماء مجتہدین، اب مجتہدین مطلق جو ہے ان کا دور مکمل ہو گیا، سیدنا امام الائمہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ جیسی ہستیاں، سیدنا امام الائمہ امام جعفر الصادق رضی اللہ عنہ جیسی کریم ہستیاں، سیدنا امام الائمہ امام شافعی، امام الائمہ امام مالک، امام الائمہ امام احمد بن حنبل، ان جیسی کریم ہستیاں جو ہیں ان کا دور مکمل ہو گیا، اور اب مجتہد مطلق ہستی آئیں گی تو قیامت کے قریب میرے محبوب علیہ السلام کے پیارے بیٹوں میں سے حضور سیدنا امام الائمہ امام محمد المہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کریم ذات بابرکات، جو سیدنا امام الائمہ امام حسن مجتبی رضی اللہ عنہ کی اولاد امجاد میں سے ہوں گے، اور محبوب کی حدیث سے یہ انہو یواتئ اسمہ علی اسمی و یواتئ اسم ابیہ علی اسم ابی و اسم امہ علی اسم امی، فرمایا کہ وہ سید ہوں گے اور نجیب الطرفین ہوں گے، اور ان کے ابا جان، فرمایا میرے ابا جان کے نام پر ان کا نام سید عبداللہ ہوگا، اور ان کی امی جان کا نام بھی میری امی جان کے نام مقدس پر سیدہ آمنہ ہوگا، اور امام مہدی کا نام بھی فرمایا میرے نام کے اوپر محمد ہوگا، نام ان کا محمد بن عبداللہ ہوگا، اور وہ حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ عنہ کی اولاد امجاد میں سے ہوں گے، اور المہدی ان کا لقب ہوگا۔ تو آپ مجتہد مطلق ہستیوں کی قرب قیامت میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی جلوہ گری بھی اسی دور کے اندر ہوگی، اور یہ دونوں کریم ہستیاں زمین کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دیں گے جیسے زمین پہلے ظلم اور جبر کے ساتھ بھری ہوئی تھی۔ تو اب مجتہدین فی المذہب کا دور بھی تقریباً مکمل ہے، ہاں مجتہدین فی المسائل علماء ہوتے ہیں۔ تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا حیاتی خیر لکم، اگر ہم مزید عالم دنیا میں جلوہ گر رہتے تو اللہ پاک کے مزید احکام آتے رہتے، کئی احکام جن میں نرمی تھی ان میں سختی آ جاتی، کئی حکم عام تھے ان میں تخصیص پیدا کر دی جاتی۔ تو فرمایا جتنا عرصہ ہم زیادہ عالم دنیا میں اب گزارتے میری امت پر مسائل بڑھتے چلے جاتے شرعی احکام کے حوالے سے، اور میں اللہ کا محبوب اپنی امت کو کبھی مشقت میں ڈالنا ہی نہیں چاہتا۔ آپ دیکھیں گے صحیح بخاری شریف کی پہلی جلد کتاب الطہارت کے اندر ہی محبوب علیہ السلام کا فرمان، بخاری مسلم ترمذی